अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। सो अगर तकदीर में पहले से ही सब कुछ लिखा जा चुका है और तकदीर पहले से ही तयशुदा है, तो इतने एफर्ट्स और इतनी दवाओं से हम परेशान क्यों? ये जो सवाल है ये बहुत ज़्यादा रेज़ होता है एंड दिस क्वेश्चन इज़ यूनिवर्सल। हम सभी का ये क्वेश्चन होता है। इस क्वेश्चन के चलते हम एफर्ट्स लगाना भी छोड़ देते हैं और दुआ करना भी छोड़ देते हैं, क्योंकि पहले से सब कुछ लिखा जा चुका है, तो इस सब का फ़ायदा क्या? तो चलिए इसका आंसर जानते हैं इस वीडियो में। एंड विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। कुरान मजीद की एक आयत है जिसको पढ़ के कुछ लोग सवाल करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसका चाहता है रिस्क बढ़ाता है, जिसका चाहता है रिस्क घटाता है। और एक और आयत के मुताबिक अल्लाह इरेजेस व्हाट ही वांट्स, इरेजेस फ्रॉम वेयर। तो बहुत से लोग के माइंड में क्वेश्चन आता है कि व्हेन एवरीथिंग इज़ रिटन, अल्लाहुल महफूज में आपने बात की कि पेन ने राइट कर दिया है जो कुछ होने वाला है क्रिएशन से लेकर क़यामत तक, एवरीथिंग इज़ रिटन। सो व्हाट इज़ बीइंग टॉक्ड अबाउट इन दीज आयास के रिस्क बढ़ता है, रिस्क घटता है, दुआ तकदीर को चेंज कर देती है, फिर उसका क्या कॉन्सेप्ट है? अदरवाइज तो अगर हर चीज़ लिखी है, द स्क्रिप्ट हैज़ बिन रिटन, तो फिर तो वी आर ऑल जस्ट एक्टर्स, राइट? फिर उसका क्या कसूर कि वो जहन्नम में जा रहा है, उसका क्या कसूर कि वो फासिक है, उसका क्या कसूर कि वो गुनाह कर रहा है, फिर चोरी करने वाले का क्या कसूर है, राइट? फिर तो डिबेट इस तरफ चली जाती है। सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज़ कि ये जो आयात है इसमें इज़ अल्लाह टॉकिंग अबाउट अ लौहल महफूज और समथिंग एल्स? व्हाट डू यू थिंक? सो लेट मी आंसर यू कि ये जो भी आयाज़ आपके माइंड में आती हैं, जिन आयाज़ का मुतालिया करते हैं, इनसे क्या मुराद है, इनमें किस चीज़ की बात हो रही है? देखें, इब्न मास रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है, और वो हदीस मैंने जैसे आपसे पहले भी डिस्कस की पिछले एपिसोड में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा कि जान ले कि द पेन्स हैव बिन लिफ्टेड एंड द पेजेस हैव ड्राइड। सो इट मीन्स देयर आर मल्टीपल पेन्स, नॉट जस्ट वन पेन, देयर आर मल्टीपल पेन्स, बट द ग्रेट पेन विच हैज़ रिटन एक्चुअली in Allah al Mahfuz, the master tablet, everything that is a separate topic. Right now we'll discuss कि कितने पेन्स हैं और वो क्या क्या लिखते हैं, right? So हदीस का अगर हम मुतालिया करें तो हमें पता लगता है कि there are different types of writing. जो राइटिंग है वो डिफरेंट टाइप है। अल्लाह अल महफूज के अलावा भी राइटिंग्स हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट राइटिंग है दैट इज़ ऑन द नाइट ऑफ डिक्री, दैट इज़ लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्र में क्या होता है? कितनी फेमस हदीस है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही राइट्स द डिक्री फॉर द नेक्स्ट ईयर, कि उस साल से लेके जो अगला साल आने वाला है उसमें इस शख्स को क्या मिलेगा और उसमें इस शख्स की कौन सी दुआ कबूल होगी और इसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या क्या देना है। इसीलिए दैट इज़ अ ग्रेट नाइट। और कैन यू बिलीव इट कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो नेक्स्ट ईयर लिखना है वो लैलतुल क़द्र की रात लिखना है कि नेक्स्ट ईयर इसे क्या मिलेगा। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने वो नाइट ही ऐसी चूज़ की है जब इवन वो लोग जो कभी मस्जिद में नहीं आते वो भी मस्जिद में आए होते हैं। तो ये अल्लाह सुब्हानहू ताला की मर्सी है कि नाइट ही वो चूज़ की कि हर बंदा आया होता है ऑलमोस्ट। बड़े कम लोग हैं जो लैलतुल क़द्र को मिस करते हैं, यानी यूजुअली 27वीं की रात जो है अज्यूम की जाती है, तो उस रात हर बंदा मस्जिद में मौजूद होता है ऑलमोस्ट। तो लुक एट द मर्सी ऑफ अल्लाह कि अल्लाह ने हमारी जो तकदीर लिखनी है अगले साल की वो उस रात को लिखनी है, और वो रात लोग इबादत करते हैं, तौबा करते हैं, तो ऐन मुमकिन है कि उनको बेस्ट मिले। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें मेंशन किया hearing the ringing of the pens and the unraveling of the pages on the night of Laylatul Qadr, which Prophet ﷺ heard, okay, because उनको बहुत सी चीज़ें जो है वो नज़र आती थी, सुनाई देती थी। So he mentioned it all. It means that the angels are writing, and what they are writing, अगले साल को इसको कितना रिस्क मिलेगा, अगले साल इसकी कौन सी चीज़ बढ़ेगी, कौन सी चीज़ घटेगी। और इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु तो यहाँ तक कहते थे कि everything that's going to happen next year is written down on the night of Laylatul Qadr। यानी यहाँ तक इब्न अब्बास ने कहा the names of the people doing hajj, जिन लोगों ने हज करना है नेक्स्ट ईयर, उनका नाम लिखा जाता है लैलतुल क़द्र की रात को। इसीलिए मुजाहिद रहीमहुल्लाह, द ग्रेट स्टूडेंट ऑफ इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, हु इज़ अ ग्रेट मुफस्सिर ऑफ द कुरान, मुजाहिद रहीमहुल्लाह यूज्ड टू मेक स्पेशल दुआ ऑन द नाइट ऑफ लैलतुल क़द्र, हज के हवाले से, क्योंकि उन्हें पता था कि लैलतुल क़द्र को डिक्री की जाएगी, पेन्स विल राइट। Okay, so this is one type of writing which we come to know. So imagine what great motivation we get. लैलतुल क़द्र वाली रात अल्लाह से अपनी
باتیں منوائیں, کیونکہ پینز لکھ رہے ہیں, اوکے, آپ کی اگلے سال کی تقدیر لکھی جا رہی ہے. آپ بار بار وہ کویشچن آ رہا ہوگا کہ نہیں لوہے محفوظ میں جب ہر کچھ لکھا گیا تو یہ کیا لکھا جا رہا ہے. سو اس کی ہم بات انشاءاللہ اینڈ میں کریں گے. ابھی آپ بس یہ سنتے جائیں کہ کیا کیا چیز جو ہے وہ لکھی جاتی ہے اور کون کون سا پین کیا لکھتا ہے. اوکے, سو دین پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم مینشن ٹو اس دی اینجل ہو کمز ان آور مدرز ووم وین وی آر جسٹ 4 months, رائٹ. ہم نے یہ سنی ہے, بڑی فیمس حدیث ہے کہ جب انسان 4 مہینے کا ہوتا ہے اپنی ماں کے پیٹ میں, تو ایک اسپیشل اینجل آتا ہے اور وہ آ کر اس بچے کی ساری تقدیر جو ہے وہ لکھتا ہے کہ اس بچے کے ساتھ کیا ہوگا. ہی رائٹس ڈاؤن سرٹن تھنگس لائک he writes down the things which Allah has decreed, like our lifespan, اس کی عمر کتنی ہوگی, اس کی ڈیٹ آف ڈیتھ کیا ہوگی. اور کین یو امیجن کہ ابھی وہ پیدا نہیں ہوا اور اس کی ڈیٹ آف ڈیتھ پہلے سے ڈیسائیڈ ہو جاتی. اینجل جو آیا اس نے لکھ دی کہ اس کی ڈیٹ آف ڈیتھ یہ ہے, جو اینجل کو بتایا گیا کہ یہ لکھ دو, تو اینجل کو جو بتایا گیا اس کے مطابق اینجل نے لکھ دی. جو اینجل کو بتایا گیا اسی کے مطابق اینجل نے لکھ دیا کہ اس کو اتنا رزق ملے گا. جو اینجل کو بتایا گیا اسی کے مطابق اینجل یہ بھی لکھ دیتا ہے کہ کیا یہ ایک ہیپی کنٹینٹ بلیور ہوگا یا ایک ڈپرائیوڈ پرسن ہوگا. سبحان اللہ. یعنی یہاں تک اینجل لکھ دیتا ہے کہ یا تو یہ بندہ دور ہوگا اللہ سے اور اس دوری کی وجہ سے ڈپرائیوڈ ہوگا, بلیسنگ سے ڈپرائیوڈ ہوگا اور اس کی زندگی بہت کٹھن ہوگی, یا یہ بندہ اللہ کے قریب ہوگا, نیک ہوگا اور یہ کنٹینٹ بندہ ہوگا, یہ ہیپی بندہ ہوگا. اس پوائنٹ کو میں مزید ایکسپلین کروںگا بٹ اٹس ویری اسکیری. اوکے, سو دس از ریٹن. تو یہ رائٹنگ بھی ہمیں بتائی گئی ہے. لیلۃ القدر کی رائٹنگ بھی بتائی گئی ہے جب اگلے سال ہر چیز ڈیسائیڈ کی جاتی ہے, اور یہ رائٹنگ بھی بتائی گئی ہے جب اینجل مدر کے ووم میں آ کر وہ 4 مہینے کے بچے کی ساری جو چیزیں جو ہونے والی ہیں وہ لکھ چھوڑتا ہے. دین اللہ میسنجر صلی اللہ علیہ وسلم ہی مینشن that every single day Allah is bringing about a matter he's writing. You know, سورہ الرحمن کی جو آیت ہے کہ اللہ is busy, اللہ سبحانہ وتعالیٰ is bringing about a matter daily. Okay, كل يوم هو في شأن. So this is the translation of this verse is کہ اللہ busy ہیں, روزانہ اللہ تعالیٰ کچھ کر رہے ہیں. Okay, he is never resting. So again this refers to the writing and you know then بائی لسننگ ٹو ایوری تھنگ کہ ہر چیز ہی جب لکھی جا رہی ہے, ہم کو اتنا کنٹرول کیا جا رہا ہے لکھ کے, دین واٹس دا پوائنٹ آف میکنگ دعا اور ڈوئنگ ایوری تھنگ از بین ریٹن ڈاؤن, یو نو, ایوری تھنگ از ڈیسائیڈیڈ اینی وے. سو وائی شوڈ آئی آفر صلاح, وائی شوڈ آئی آفر, یو نو, وائی شوڈ آئی میک دعا. جب فرشتے نے, میں 4 مہینے کا تھا تبھی لکھ دیا کہ بندہ ریچرڈ ہوگا, کہ ہیپی ہوگا, کہ کنٹینٹ ہوگا. سو واٹس دا پوائنٹ. سو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یہ جواب دیا کہ دعا تقدیر کو چینج کر دیتی ہے. رائٹ. اب جو اینجل نے لکھا ہے وہ تو اس بیسس پہ لکھا ہے نا جو اللہ کو نالج ہے, اور اللہ کو سب کے بارے میں نالج ہے. اللہ کو پتا تھا فرعون جو ہے یہ خباثت کی طرف جائے گا اور ڈیفینیٹلی یہ بنی اسرائیل کو ٹارچر کرے گا, بیکاز ہی از گاڈ. گاڈ کو سب پتا ہے, گاڈ نے سب دیکھا ہوا ہے. گاڈ اسپیس اور ٹائم سے بری ہے. اللہ کے سامنے پاسٹ پریزنٹ فیوچر کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کو سب پتا ہے, اللہ نے ایوری تھنگ ہی ہیز سین. بٹ you know, دعا can change تقدیر. and دعا can change what? okay, دعا can change اس کا رزق. یہ جو آیت ہے ہم رزق بڑھاتے ہیں, ہم رزق گھٹاتے ہیں, تو ڈیلی کا ڈیلی جب لکھا جا رہا ہے تو ظاہر ہے جب ایک بندہ نیک عمل کرے گا کتنی موٹیویشن ہے. آپ سوچیں کہ فری ول ہے کہ نہیں ہے, کہ ڈیلی کا ڈیلی لکھا جا رہا ہے. لیلۃ القدر کی رات جو ہے وہ اگلا سال لکھا جانا ہے, اس میں آپ اللہ سے بہت سی باتیں منوا سکتے ہیں اللہ کو بیک کر کے. سو یو ہیو آل دا کنٹرول یو وانٹ, یو ہیو آل دا فری ول یو وانٹ, رائٹ. آپ اللہ سے ہی منوا سکتے ہیں اللہ کی منت سماجت کر کے کہ مثال کے طور پہ اف یو لائک سم ون, مثال کے طور پہ اف یو وانٹ ٹو اچیو سم تھنگ, ایز لانگ ایز اٹس حلال, اٹس گڈ فار یو, اٹس پروڈکٹیو, رائٹ. اینڈ یو کین آلسو پرے ٹو اللہ کہ اللہ اس چیز کو بہتر بنا دیں اگر وہ چیز اتنی بری نہیں ہے کہ وہ بالکل بھی بہتر نہیں بن سکتی. سو یو کین میک آل دیز دعاز, اور تقدیر سے باقاعدہ دعا جا کے لڑتی ہے اور تقدیر کو چینج کر دیتی ہے. میں آپ کو حدیث سنا رہا ہوں, ابن قیم کا بھی یہی ایگزیکٹلی اس طرح کا کوٹ ہے. سو دس از واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. یہ والی تقدیر جو ڈیلی لکھی جا رہی ہے, دس کین چینج, دس کین آلٹر, یو نو. اینڈ سم ون از ڈوئنگ چیریٹی, سم ون از میکنگ دعا, اس کی وجہ سے جو ہے اس کی وہ تقدیر آلٹر ہو جائے گی. سو ہاؤ بیوٹیفل اے کنسیپٹ دس از, اینڈ دس آنسرز آل دا کوشچنز. لوگ پوچھتے ہیں وٹ آر وی ڈوئنگ دین, اینڈ وی آر ڈوئنگ ایوری تھنگ. ہم دعا نہیں کر رہے, ہمیں توفیق نہیں ہو رہی, بٹ ون تھنگ از ٹو بی شیور,
that which cannot change is that what's written in Allah wal महफूज. ये वाली तकदीर तो चेंज हो जाएगी जो फरिश्ते लिख रहे हैं. मिसाल के तौर पे किसी फरिश्ते ने ज़ाहिर है फरिश्ते ने लिखा 4 मंथ का जो बच्चा था उसकी डेट ऑफ डेथ लिख दी कि लेट से इसकी डेट ऑफ डेथ है 1 मार्च 2019. अब उसके रिश्तेदार दुआएं करते हैं, या वो बंदा बहुत दुआ करता है, या वो बंदा नेक आमाल करता है. ओके, लेट्स से 10 साल पहले 2009 में अचानक से वो गुड डीड्स करना शुरू कर देता है, रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी दिखाता है, चैरिटी करता है. ऑल दीज डीड्स एक्सटेंड द लाइफ स्पैन ऑफ अ पर्सन हदीस के मुताबिक. तो उसकी जो उम्र है वो बढ़ जाती है. अब उसकी उम्र जो बढ़ रही है, इंटरेस्टिंगली फरिश्ता आके दोबारा उसकी उम्र जो लिखता है, ये सब अल्लाहुल महफूज में लिखा हुआ है, बिकॉज अल्लाहुल महफूज इज द मास्टर टैबलेट. हाउ इंटरेस्टिंग. मास्टर टैबलेट में उसकी प्रीवियस डेट ऑफ डेथ भी लिखी हुई है, उसके आगे ये भी लिखा हुआ है कि इसके बाद ये नेक अमाल करेगा, दुआ करेगा, इसकी डेट ऑफ डेथ चेंज हो जाएगी और नई डेट ऑफ डेथ ये होगी. So everything is written there. Such is the greatness of Allah. Such is the knowledge of Allah. अल्लाह को ये भी पता है कि ये बंदा कब दुआ करेगा और इसकी तकदीर कैसे चेंज होगी. So this clears a lot of doubts. Okay, but you have to understand कि लोहल महफूज जो मास्टर टैबलेट है उसकी चीज़ें चेंज नहीं होती. ओके, आई हैव गिवन यू द एग्जांपल कि डेट ऑफ डेथ जैसे चेंज होगी. सो लोहल महफूज विल ऑल्सो हैव दिस कि ये बंदा नेक अमाल करेगा, ये बंदा इस वक्त दुआ करेगा, उस दुआ की वजह से ये डेस्टिनी ऑल्टर होगी. वो सब कुछ रिकॉर्डेड है लोहल महफूज में, बिकॉज दैट इज़ द प्राइमरी, द मास्टर रिकॉर्ड. तो मास्टर रिकॉर्ड से चीज़ें नहीं हिलने वाली, लेकिन जो डेली के मैटर्स हैं जो लिखे जा रहे हैं ये चेंज हो सकते हैं, डेफिनेटली हो सकते हैं नेक अमाल से और दुआ से. सो इट्स जस्ट लाइक एक बंदा बीमार है डेथ बेड पे और वो मेडिसिन लेता है, उसकी लाइफ कुछ एक्सटेंड हो जाती होगी साइंटिफिकली. सो दुआ इज़ योर स्पिरिचुअल मेडिसिन. यू नीड दुआ, बट वन थिंग वी नीड टू बी श्योर, उमर बिन अल खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु, द ग्रेट companion of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the second caliph, what he said that, "Oh Allah, if you have written me amongst the fortunate ones, then confirm that, and if you have written me amongst the deprived ones, then erase that." Subhan Allah. हज़रत उमर ये दुआ करें कि अल्लाह अगर आपने मुझे लिखा हुआ है फॉर्चुनेट वंस में, यानी कि खुशकिस्मतों में जिनकी लाइफ अच्छी होगी यहाँ पे, तो प्लीज़ उसको कंफर्म कर दें, उस पर मज़ीद ठप्पा लगा दें, यानी एंजल्स मज़ीद उस पर स्टैंप लगा दें. और अगर मैं डिप्राइव्ड वंस में से हूँ, यानी मैं डिप्राइव्ड वंस में से हूँ, या कि मैं फॉर्चुनेट वंस में से, और अगर मैं डिप्राइव्ड वंस में से हूँ, तो अल्लाह आई बेग टू यू कि प्लीज़ उसको चेंज कर दें, मुझे फॉर्चुनेट वंस में से बना दें. सो कैन यू इमेजिन हज़रत उमर हमें क्या सिखा रहे हैं और कितनी खूबसूरत दुआ कर रहे हैं कि दुआ तो करो, हर चीज़ चेंज हो सकती है. अल्लाह लव्स टू हियर फ्रॉम यू. और इससे एक और बात साबित होती है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, उन्होंने कहा कि मुझे ये डर नहीं है कि मेरी दुआ कबूल होगी कि नहीं, बल्कि मुझे ये डर है कि अल्लाह मुझे दुआ की तौफीक भी देगा कि नहीं देगा. कितनी खूबसूरत बात है और कितनी डरने वाली बात है कि तौफीक मिलना ये भी अल्लाह की बहुत एक बड़ी नेमत है, और तौफीक ना मिलना इससे हमें डरना चाहिए कि हम अल्लाह से बात भी नहीं कर रहे, किसी चीज़ की विश भी नहीं कर रहे, दुआ भी नहीं कर रहे. इमाम इब्ने अता रहिमहुल्लाह, उनका बड़ा ज़बरदस्त कोट है इस पे. ही सेड कि इफ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला अलाउज योर टंग टू मूव टू आस्क हिम ऑफ समथिंग, नो दैट अल्लाह वांट्स टू गिव यू समथिंग. यानी जब आपने कहा अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, जब आपकी ज़ुबान से ये लफ्ज़ निकले ए अल्लाह, तो जान लीजिए कि अल्लाह की तौफीक है और अल्लाह आपको कुछ देना चाहते हैं. कितनी ज़बरदस्त बात है. तो जो शख्स सिर्फ अल्लाह से अल्लाहुम्मा ही कह दे, अल्लाह पुकार ही ले, वो जान ले कि अल्लाह की तरफ से है, और उसके अच्छे दिन जो है वो शुरू हो गए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला लव्स दैट पर्सन एंड ही इज़ गोइंग टू गिव हिम समथिंग. बट कीप वन थिंग इन माइंड, while asking Allah subhanahu wa ta'ala, keep this in mind that what we deem fit may not be fit. Okay, sometimes वही चीज़ कुछ और लोग डिज़र्व करते हैं और ज़ाहिर है कि उनको मिल जाएगी, या एट टाइम्स वो चीज़ हमारे लिए बहुत पेनफुल होगी और डेफिनेटली वो चीज़ हमारे लिए एक पेन का कॉज होगी. सो इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है वो बेसब्रे की दुआ कबूल नहीं करते, हेस्टी पर्सन की दुआ कबूल नहीं करते, क्योंकि वो हेस्ट कर रहा है, वो कह रहा है अल्लाह मेरी दुआ नहीं सुन रहा, मेरी दुआ नहीं सुन रहा, मेरी दुआ नहीं कबूल कर रहा. और एक और बात याद रख लें कि बहुत से लोग दुआ करते हैं, उन्हें चीज़ नहीं मिलती, फिर वो दुआ ही करना छोड़ देते हैं. दिस इज़ अ वेरी मायोपिक माइंड सेट. ओके,
اوکے, اس طرح اللہ کو نہیں پرکھنا چاہیے, بلکہ اللہ knows what is best for you and he will give you if it's best for you. And then استخارہ is the best دعا. But some people think استخارہ جو ہے it is for an answer, they are waiting for an answer. وہ تکیے کے نیچے کچھ چھپاتے ہیں, صبح اٹھ کے دیکھتے ہیں وہ چیز کا رنگ تو نہیں بدل گیا, ہمیں آنسر تو نہیں مل گیا. پھر وہ خوابوں میں خواب ڈسکس کرتے ہیں کہ خواب میں ہمیں کیا اشارہ آیا. تو حدیث سے نہ خواب کا ثابت ہے, نہ تکیے کے نیچے کو چھپانے سے, نہ کوئی کلر دیکھنا خواب میں ثابت ہے, بلکہ استخارہ ایکچولی از ناٹ فار این آنسر. استخارہ از بیسیکلی واٹ, استخارہ از سیکنگ دی ایڈوائس آف اللہ سبحانہ, اللہ سے مشورہ کرنا استخارہ کہلاتا ہے. کس کام کے لیے؟ ایک سٹیپ جو آپ لینے جا رہے ہیں اور اس سٹیپ میں برکت ڈالنے کے لیے, اس کو آسان بنانے کے لیے استخارہ کیا جاتا ہے اور سٹیپس لیے جاتے ہیں. اور اگر وہ چیز آپ کے لیے اچھی نہیں ہے تو آپ کو نظر آ جائے گا وہ چیز آپ کے لیے مشکل سے مشکل ہوتی جائے گی اور آپ کا دل بھی اس کے لیے مائل نہیں ہوگا. تو ایک تو استخارہ ہوتا ہے, دوسرا استشارہ ہوتا ہے. استشارہ سے کیا مراد ہے؟ شورا سے ڈرائیوڈ ہوا ہے کہ لوگوں سے مشاورت کرنا. اوکے, تو لوگوں سے بھی مشاورت کرنی ہے, اچھے لوگوں سے, بٹ الٹیمیٹلی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مشاورت کرنی ہے, رائٹ. تو دیٹ از استخارہ. اور ایک بڑا فنی واقعہ ہے کہ شیخ عمر سلمان سناتے ہیں کہ ان کے پاس ایک لڑکا آیا, a boy came to him and he said کہ شیخ I don't want to do استخارہ because the girl I like, مجھے ڈر ہے کہ استخارے کی وجہ سے کہیں اللہ تعالیٰ اسے میرے سے دور نہ کر دے. کیونکہ استخارے میں جو الفاظ ہیں دعا کے وہ یہ ہے نا کہ اگر یہ چیز میرے لیے ٹھیک نہیں ہے تو اے اللہ مجھے اس سے دور کر دے, اسے مجھ سے دور کر دے اور اس سے بہتر میں دے دے. تو اس نے کہا کہ میں ڈر کے استخارہ نہیں کرتا کیونکہ مجھے الفاظ کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے. تو شیخ عمر سلمان ہنسے اور انہوں نے کہا کہ بات اصل میں یہ ہے کہ تم یہ دعا فل کانفیڈنس کے ساتھ کرو, اللہ پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے کرو, اور اٹس بیٹر ٹو کرائی فار اے ڈے دین ٹو کرائی فار اے لائف ٹائم. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں تمہاری شادی ہو جاتی ہے اور کل کو تمہیں بہت بڑے بڑے مسائل آتے ہیں. سو اللہ نوز اینڈ یو ڈونٹ ایون نو. اللہ نوز بیسٹ, ہی ہیز آلریڈی پلانڈ فار یو بیسٹ, بٹ ہی لوز ٹو ہیئر فرام یو. ہی آلریڈی ہیز پلانڈ کہ میں نے اسے یہ دینا ہے, بٹ ہی لوز ٹو ہیئر فرام یو. ہی لوز ٹو hear you making dua, hear you asking out for help, because Allah loves those who talk to him. Allah is the king who likes to give, okay, and he is the greatest of kings, and his treasures have no لمیٹیشنز whatsoever, اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ ہمیں توفیق بھی دیتا ہے کہ نہیں دیتا ہے دعا کی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دعا کی توفیق دے, اور اللہ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں اللہ نے ہماری فیور میں کچھ لکھا ہے اس کو کنفرم کر دے, اور اگر اللہ نہ کرے اللہ نے ہمیں ان میں سے لکھا ہے جو اس دنیا میں انفارچونیٹ ونز ہیں, تو اللہ اس کو بدل دے اور اللہ ہمیں فیوریبل میں سے بنا دے, ہم سب کو فیوریبل لوگوں میں جو ہے وہ شریک کر لے. آمین ثم آمین. سو بے شک جو بھی ہم کرتے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دی ہوئی قوت کی وجہ سے کرتے ہیں, پھر چاہے وہ ہم دعا ہی کیوں نہ مانگ رہے ہوں یا پھر کسی بھی چیز کا کسی بھی چیز کو کرنے کا ہمیں ارادہ ٹھانا ہو, تو اس کی قوت اور ہر چیز کی قوت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کافی لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ سوچ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اگر تقدیر میں پہلے سے لکھا جا چکا ہے تو پھر ہم آگے ایفرٹ کیوں لگائیں, مطلب یہی سوچ کر کہ چلو جو ہونا ہوگا ہو جائے گا, دیکھ لیں گے. لیکن میں نے ایک جگہ یہ بھی پڑھا ہے کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ محنت کرتا ہے. تو وہ ہے نا کہ بنا ایفرٹ کے بنا ہاتھ اٹھائے تو منہ میں لقمہ بھی نہیں جاتا. تو اس لیے ہر چیز کے لیے ایفرٹ ضروری ہے. اس کے بعد پھر رزلٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہمیں سپرد کر دینا چاہیے کہ انسان کی جو نیکیاں ہیں وہ انسان کی عمر میں اضافہ کرتی ہیں. یعنی کہ انسان اگر چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں اضافہ ہو تو اپنی نیکیوں میں اضافہ کر لے. اور بہت ہی زیادہ مشکل عبادت ہے جو کہ بہت کرنا مشکل ہے, کیونکہ یہ بہت سارے لوگوں نے ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب انسان مانگنے چلتا ہے تو وہ ہاتھ پھیلا کے بیٹھا رہتا ہے, سوچتا رہتا ہے کیا مانگو. تو اس وقت کبھی کبھی مائنڈ بلاک ہو جاتا ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتا ہے کیا مانگنا ہے. تو ایسا بھی ہوتا ہے. دوسری چیز, دعا کرنے سے ہماری جو پریشانی آ چکی ہوتی ہے اور جو آنے والی ہوتی ہے وہ سب ٹل جاتی ہے. اور دعا بہت بڑا اور بہت بڑی طاقت ہے اور بہت بڑا ویپن ہے. دعا بیسیکلی کیا ہے کہ ہماری ضائع نہیں جاتی اور
हमारा तो काम मांगना है अल्लाह सुब्हाना ताला से, तो हमें तो अपना अल्लाह सुब्हाना ताला से कनेक्शन बरकरार रखना है। तो और कहते हैं ना, दुआ करते करते कुछ ना मिले लेकिन अल्लाह ज़रूर मिल जाता है। तो ये बहुत बड़ी हकीकत है। कभी कभी हम ऐसा मांग लेते हैं जो हमारे लिए बेटर नहीं होता। अभी के लिए हमें शायद अभी लग रहा हो कि हमारे लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि हम बहुत जल्दबाज हैं, और कुछ टाइम के बाद हमें पता लगता है कि वो चीज़ वाकई में हमारे लिए अच्छी नहीं थी। तो दुआ इसलिए भी कबूल नहीं होती है। इस पूरे लेक्चर का जो कंक्लूजन सम अप होता है वो यही कि दुआ मांगना बिल्कुल भी ना छोड़ें, दुआ पे यकीन रखिए और यकीन के साथ मांगें। दुआ तो आपको उम्मीद दिलाती है, अपने रब के करीब करती है। एट दी एंड दुआ की कबूलियत का, जैसे कि हमें कुरान की तमाम स्टोरी से पता चलता है कि दुआ की जो कबूलियत है वो काफ़ी अरसे तक भी चली है। जैसे कि याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में, उन्होंने 41 ईयर्स वेट किया। तो ऐसे ही बहुत सारे जितने भी पैगंबर थे हमारे, जितने भी हमारे प्रॉफिट्स थे, उन सब के लाइफ में जो दुआ कबूल हुई है वो बहुत आजमाइशों के बाद कबूल हुई है और एक बहुत लंबे ड्यूरेशन के बाद कबूल हुई है। लेकिन जो भी हुई है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से और बहुत अच्छा एंडिंग रहा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।